With that done, we should now be proceeding towards the introduction of our guests. We are joined today by Professor Dr. Khalid Mahmood, Dean Economics from PU Lahore as a special guest. And regarding writing, आपका प्रोफेसर डॉक्टर खालिद हमारे जो चीफ गेस्ट है खालिद महमूद, आपका तो बड़ा वाइड इस बारे में एक्सपर्टीज है और हम आपके 2-3 मिनट लेंगे कि आप हमें एडवाइस भी करते जाएं इस बारे में। मैंने इन चीज़ों की ना मास्टर ट्रेनर वर्कशॉप्स कहाँ से शुरू की, इसके बाद मैं रिक्वेस्ट करूंगा बस 2 मिनट में प्रोफेसर डॉक्टर खालिद महमूद से। आई मेट प्रोफेसर डॉक्टर खालिद महमूद बैक इन 2009। इन्होंने एक मास्टर वर्कशॉप अरेंज कराई 2009 में कॉमसैट्स लाहौर, बड़ी अच्छी इन पर्सन। तब तो कोरोना नहीं था, नाउ द थिंग्स आर वेरी डिफरेंट, डिफिकल्ट एंड वेरी इंट्रिकेट एंड कॉम्प्लेक्स एज वेल। तो इन पर्सन 2009 में प्रोफेसर डॉक्टर खालिद आपकी 3 दिन की वर्कशॉप थी, और 2010 में भी सिमिलर वेन्यू पे आपने, वो कॉमसैट्स वाला था या वो आपका वर्चुअल यूनिवर्सिटी का कैंपस था, वहां आपने 3 दिन की कराई। और प्रोबेबली आप वहां एट दैट टाइम, आप बेहतर बताएंगे, कोई लाइब्रेरी साइंसेज में प्रोबेबली आप डीन थे। तो प्रोफेसर डॉक्टर अशरफ एंड डॉक्टर ज़िया, I'd love to proudly tell कि रिगार्डिंग मेरी पीएचडी के अलावा जो साइंटिफिक राइटिंग को एक्सप्लेन करने में और उसको तरीके से ऑर्गेनाइज करने में, आई कंसिडर प्रोफेसर डॉक्टर खालिद महमूद माय मेंटोर। So there's nothing to butter around or flatter around, लेकिन I'm really बड़ा इनसे इंस्पायर हुआ। तो I would like कि सर आप प्रोफेसर डॉक्टर खालिद, if you could give us a few comments किसी भी सिलसिले में हमारी गाइडेंस के लिए, तो फिर हम आगे अपना नेक्स्ट मूव करते चले जाएंगे। सर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं डॉक्टर साहब आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, मुझे बड़ा अच्छा लगा ये आइडिया पब्लिकेशन सोसाइटी का। दूसरा, इस मुबारकबाद के साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में इस तरह की सोसाइटी नहीं है। ये आपने बड़ा यूनिक आइडिया जो है वो लिया कि बच्चों को और फैकल्टी को रिसर्च सिखाई जाए और इसके मेथड्स पर इनकी ट्रेनिंग की जाए और एक कल्चर बनाया जाए कि लोग पब्लिकेशंस करें। ये आइडिया इंशाल्लाह आपसे बाय करके हम दूसरी यूनिवर्सिटीज़ में भी ट्राई करेंगे और मेरा ख्याल है कि ये बहुत अच्छा आइडिया है। जहाँ तक बात है लिटरेचर रिव्यू की, आपने इसको व्हाट व्हेन व्हाई लिटरेचर रिव्यू की बात की है, तो मैं आपके साथ ये शेयर करता चलूँ कि पिछले कोई 15 साल से तो मैं प्रोफेसर हूँ, वही लाइब्रेरी साइंस जिसको उसको लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस कहते थे, आजकल हम उसे इंफॉर्मेशन मैनेजमेंट का डिपार्टमेंट कहते हैं, और बल्कि वो एक इंस्टीट्यूट बन चुका है अब। और पिछले कोई 1.25 साल से मैं डीन हूँ, इकोनॉमिक्स एंड मैनेजमेंट साइंसेज की फैकल्टी है उसका। ये ट्रेनिंग का सिलसिला जो है ये कई सालों से जारी है। आपने बिल्कुल बजा फरमाया, ये कॉमसैट्स में मैंने कई ट्रेनिंग कराई। ये IRP का एक प्लेटफॉर्म था, प्लेटफॉर्म से हम लोग वर्कशॉप्स कराया करते थे। ये सिलसिला जारी है, हमारा ये फील्ड भी है लिटरेचर रिव्यू का, और इसमें हमें कुछ ज़्यादा काम करना पड़ता है बाकी जो हमारे दोस्त हैं उनकी निस्बत। मैं यहाँ पे आप दोस्तों के साथ ये शेयर करूँगा कि लिटरेचर रिव्यू का काम ऐसा है कि जो शायद मोस्ट इग्नोर्ड या मोस्ट नेग्लेक्टेड काम है। यानी हम आप सुपरवाइज भी करते हैं स्टूडेंट्स को MPhil PhD लेवल के, मास्टर लेवल के, तो सबसे ज़्यादा जो काम पीछे रह जाता है, जिसकी तरफ बिल्कुल तवज्जो नहीं होती, वो लिटरेचर रिव्यू का चैप्टर होता है। जबकि आप अगर देखिए बाहर के थीसिस, अमेरिकन थीसिस खास तौर पे देखिए, डिसर्टेशंस, तो आपको अंदाज़ा होगा कि बिल्कुल परफेक्ट किस्म का लिटरेचर रिव्यू वो लोग लिखते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि वो लोग प्रॉपर ट्रेनिंग लेते हैं, प्रॉपर प्लान करते हैं और उसके बाद इस चैप्टर को लिखते हैं, और इस चैप्टर को भी उतनी ही अहमियत देते हैं जितनी वो बाकी चैप्टर्स को देते हैं। तो हमारे यहाँ ये चीज़ ज़रा निगलेक्टेड रह जाती है, तो इसकी ज़रूरत है। और मुझे आज खुशी है कि आपने इस टॉपिक की ज़रूरत को महसूस करते हुए आज की वर्कशॉप का इनेकाद किया। तो मैं ये समझता हूँ कि लिटरेचर रिव्यू, देखें आप रिसर्च का कोई भी काम करें, मैं अपने स्टूडेंट से ये बात कर रहा हूँ कि रिसर्च का कोई भी काम हो, प्रपोजल लिखनी हो, आर्टिकल लिखना हो, कॉन्फ्रेंस पेपर हो, थीसिस हो, कुछ भी हो, ये कैसे मुमकिन है कि आप नॉलेज के साथ कोई खेल रहे हों, नॉलेज की बात कर रहे हों, तो उसमें आप लिटरेचर रिव्यू नहीं करें। मतलब इस पर तो कोई क्वेश्चन ही नहीं है कि लिटरेचर रिव्यू के बगैर कोई रिसर्च मुकम्मल हो सकती है, बिल्कुल नहीं हो सकती। तो लिटरेचर रिव्यू सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है आपकी रिसर्च में, बल्कि मैं तो समझता हूँ कि टॉपिक की आइडेंटिफिकेशन ही लिटरेचर रिव्यू से होती है। अगर आप लिटरेचर रिव्यू नहीं करेंगे तो टॉपिक तक ही नहीं पहुंच सकेंगे, अगला काम तो फिर बात का है। और अक्सर आपने देखा होगा कि लोग एक दूसरे से पूछते फिर रहे होते हैं कि हमें कोई टॉपिक बताओ। उसकी वजह ये होती है कि उन्होंने अपने इंटरेस्ट का, अपने फील्ड का लिटरेचर ही नहीं पढ़ा होता। मैं आपके साथ एक छोटी सी मिसाल अपने अमेरिकन विजिट की शेयर करते हुए आपसे इजाज़त चाहूँगा
کہ امریکہ میں اگر آپ میں سے دوستوں کو امریکن تھیسس یا ڈیزرٹیشن دیکھنے کے اتفاق ہوا ہو تو پی ایچ ڈی لیول کا ڈیزرٹیشن بھی 100-125 صفحے سے زیادہ نہیں ہوتا. تو میں جن دنوں پوسٹ ڈاک کر رہا تھا یونیورسٹی آف کیلیفورنیا لاس اینجلس میں، تو میں نے اپنے پروفیسر کی ٹیبل پہ ایک ڈاکومنٹ دیکھا، کافی ضخیم، کافی موٹا قسم کا. میں نے ان سے پوچھا جی یہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ ایک پرپوزل آئی ہے میرے پاس ریسرچ کی، میں اس کی ایویلویشن کر رہا ہوں، ایک دوسری یونیورسٹی سے آئی ہے. میں نے پرپوزل اٹھا کے دیکھنی شروع کر دی. اس پرپوزل کے اندر آپ لوگ حیران ہوں گے کہ 260 صفحے کا لٹریچر ریویو تھا. یعنی پورا ڈیزرٹیشن وہ 125 صفحے کا لکھتے ہیں اور اس پرپوزل کے اندر 260 صفحے کا لٹریچر ریویو تھا. تو میں نے پوچھا پروفیسر سے کہ یہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم اپنے اسٹوڈنٹس کو اچھی طرح کنگالتے ہیں اور اچھی طرح سے اس کو ویریفائی کرتے ہیں کہ کیا اس نے لٹریچر پڑھا، اور اس کا ایویڈنس یہ ہوتا ہے کہ اسے ہم کہتے ہیں کہ ڈیٹیل کے ساتھ ایک لٹریچر ریویو لکھ کے لاؤ. پھر ہمیں اندازہ ہوگا کہ سارے ہی لٹریچر سے کمپریہنسولی آپ گو تھرو ہوئے ہو، اس کا ایویڈنس ہمیں پیش کرو، اور اس کے بعد ہم یہ بات آپ کی سنیں گے کہ آپ ایک ریسرچ کرنا چاہتے ہو. آپ اگر لٹریچر نہیں پڑھ سکے تو آپ نے پرابلم کہاں سے آئیڈینٹیفائی کر لی؟ لٹریچر ریویو کی اہمیت کسی بھی طرح سے کم نہیں ہے. آپ لوگ آج کی اس ورکشاپ کو انجوائے کیجئے. میں بھی کچھ ٹائم تک آپ کے ساتھ رہوں گا، پھر کچھ اور کام میں بزی ہو جاؤں گا. مجھے بڑا مزہ آیا اور انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے یہ لائزان، یہ تعلق جو ہے انشاءاللہ آئندہ بھی رہے گا. آج پہلی دفعہ مجھے موقع ملا. آپ کا جو لائبریری اینڈ انفارمیشن سائنس ڈپارٹمنٹ ہے، ڈاکٹر ربینہ جس کی ہیڈ ہیں، ان کے ساتھ تو میرا تعلق رہتا ہی ہے. ہم اپنے سبجیکٹ ایریاز میں کام کرتے ہی رہتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ریسرچ میتھڈالوجی کے ایریا میں آپ کے ساتھ مل کے کام کرنے کے بہت مواقع ہیں. انشاءاللہ ان مواقع کو ہم استعمال کریں گے اور ایک دوسرے کی ٹریننگ اور ہیلپ کے لیے اپنی کوشش جاری رکھیں گے. آپ سب دوستوں کا بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ سر. ویری سویٹ اور بڑے پریسائز ورڈز آپ نے کہہ دیے. اور سر میں آپ کے ورڈز کو انڈورس کرنا چاہوں گا ان جسٹ نیکسٹ فیو منٹس کہ سر دس از دا موسٹ نیگلیکٹڈ پارٹ آف آور کنٹری. کافی کنٹریز میں یہ ایشوز آ رہے ہیں اور آئی یو بی میں بھی اسی طرح سے ہے سر، جیسے باقی یونیورسٹیز میں ہے کہ ہم جب تھیسس دیکھتے ہیں بچوں کو جتنا بھی ہم گائیڈ کر رہے ہوتے ہیں، جتنا بھی ٹائم دے رہے ہوتے ہیں، یہ نہیں اس طرح سے ہو پاتا. تو آپ نے پروفیسر ڈاکٹر روبینہ کا نام لیا سر، ماشاءاللہ ویری ڈیڈیکیٹڈ اینڈ ویری ایکٹیو لیڈی ورکر شی از آف آر، اور ہمارا بڑا پرائڈ ہے وہ اسلامیہ یونیورسٹی کا. اور انشاءاللہ کٹھے میں ان کے ساتھ آلریڈی کافی وینچرز کر رہا ہوں اور انشاءاللہ ہم آپ کو ان کے لیے نیکسٹ ٹائم بھی، بلکہ ہماری تو ہوگی ریکویسٹ کہ ان پرسن آپ ہمارے پاس آئیں تاکہ ہمیں مہمان نوازی کا موقع بھی ملے. آپ جی ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ. پلیز کنٹینیو. تھینک یو ویری مچ سر.